अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों कल हम पहुँचे कि रुस्तम ने सोहराब से कहा कि आप मरने क्यों आए हो। मेरी सुनो तातारियों को वापस भेज दो। आप मेरे पास ईरान में बेटा बन के रह जाओ। तो अब आगे देखते हैं आगे क्या हुआ। When Sohrab heard the mighty voice of Rustam, he thought that it was perhaps his father's. He approached Rustam and asked eagerly, "Are you not Rustam? Speak, are you not that?" तो जब सोहराब ने ये आवाज़ सुनी तो सोहराब ने सोचा कि हो सकता है शायद ये मेरे बाप की ही आवाज़ हो। तो इसने रुस्तम से अप्रोच किया और कहा कि क्या आप रुस्तम हो। Rustam thought that the young man was trying to be clever. If he told the truth, Sohrab might want to make peace with him and withdraw from the fight. तो रुस्तम ने कहा कि ये नौजवान शायद मुझसे चालाकी करना चाहता है, ये मुझसे चालाक बनना चाहिए, शायद चालाक होने की ट्राई कर रहा है। ये अगर मैं इसको सच्चाई बता दूँ तो हो सकता है ये फाइट विड्रॉ कर दे, हो सकता है ये लड़ाई छोड़ दे और अमन का सलाह कर ले। So he said, "Is it only with Rustam that you will fight? Rash man, look on Rustam's face and run away in terror." तो इस रुस्तम ने कहा कि क्या ये ज़रूरी है कि आपको रुस्तम के साथ ही लड़ाई करनी है रैश भाई। तो लोग रुस्तम के चेहरे की तरफ देखने लगे और दोनों डू नॉट विश टू नो हु आई एम, गेट रेडी टू मीट योर फेट। तो रुस्तम ने कहा ये ज़रूर नहीं कि मैं आपको बता दूं मैं कौन हूँ, आप तैयार हो जाइए। देखते हैं मुकद्दर क्या करता है, आगे आगे देखते हैं फिर हमारा मुकद्दर किस बात की तरफ और ले जाता है हमें। बट सोहराब वाज नॉट फ्राइटनड, ही ड्रू हिज स्वॉर्ड एंड रश्ड एट रुस्तम। तो सोहराब इस बात से डरा नहीं, उसने तलवार उठाई और रुस्तम पे चढ़ाई कर दी। Their swords clashed and a great fight followed. तो उनकी जो तलवारें थी वो आपस में दोनों ने तलवारें चलानी शुरू की तो ये बहुत बड़ी लड़ाई हुई। The two armies stood on two sides and watched the fight. तो दोनों फौजें, तातार की फौज भी और पर्शिया की फौज भी, दोनों तमाशा देख रही थी। All day long the two warriors fought. पूरा दिन दोनों लड़ते रहे। And all through the night, पूरी रात लड़ते रहे। For 3 days they fought till at last Rustam began to wonder whether he was going to lose. तो ऐसे ही 3 दिन और 3 रात तक ये लड़ाई इनकी चलती रही। न रुस्तम हार सका और न सोहराब। तो रुस्तम को ये डर हो गया कि शायद मैं अब हारने ही वाला हूँ। What a terrible disgrace it would be, his spirit was roused. तो इसने कहा कि अगर मैं हार गया तो ये मेरे लिए बहुत ही बेइज्जती की बात है, मेरी रुसवाई की बात है। तो उसका जो रूह था, उसकी रूह कांप उठी। Raising his sword over his head and shouting his war cry, Rustam, he rushed at सोहराब। तो इसने अब अपनी वार कराई, ये चिल्लाया, ज़ोर से चिल्लाया और रुस्तम पे फिर रुस्तम ज़ोर से चिल्लाया और सोहराब की तरफ दौड़ा। When Sohrab heard that cry, he was unnerved for a moment and dropped his shield. तो जब रुस्तम ने ये वार कराई सुनी, अपने बाप की डरावनी आवाज़, जंग की जो डरावनी आवाज़ उसने निकाली, तो ये अननरो हो गया, ये फेंट हो गया कुछ वक़्त के लिए और अपनी शील्ड जो अपनी तलवार छोड़ दी। रुस्तम's sword pierced his side and he sank to the ground. तो रुस्तम की तलवार उस पर बरस गई और वो ग्राउंड पे गिर पड़ा। सोहराब looked up and cried, रुस्तम। सोहराब ने ऊपर देखा और चिल्लाने लगा। रुस्तम stood over him and said, "Fool, you are slain by an unknown man." तो जब इसने ये सोहराब जब नीचे गिर गया तो इसके मुंह से रुस्तम ने कहा, ए नादान, आप अनजान आदमी के हाथों मर गए, आपको पता नहीं कि रुस्तम कौन है। नो रिप्लाइड सोहराब, सोहराब ने कहा नहीं, ऐसा नहीं। इट इज़ नॉट यू दैट हैज़ स्लेन मी बट योर वार क्राई। इफ़ यू हैड नॉट रेज्ड दैट क्राई आई वुड नॉट हैव बीन अननर्वड। तो इसने जवाब दिया, नहीं रुस्तम, ये ऐसी बात नहीं है, मैं आपकी तलवारों से नहीं हारा, मैं आपकी वार कराई से हार गया।
تو اگر آپ نے یہ وار کرائی نہیں کی ہوتی تو میں unnerved نہ ہوتا. The mighty Rustum, my father, shall avenge my death and punish you. مجھے پتہ ہے آپ میرے اس موت پہ آپ میرے والد ہو، آپ کو میری اس موت کا دکھ ہوگا اور آپ کو سزا بھی دینا چاہو گے. When Rustum heard these words, he stood amazed. What talk is this of avenging your death? He said. Rustum never had a son. تو رستم نے کہا، یہ باتیں سنی یہ حیران ہو گیا کہ یہ کون سی باتیں کہہ رہا ہے، مجھے کیا دکھ ہوگا اس کی موت، میرا کوئی بیٹا ہی نہیں. Yes, he had, and I am that son, replied سہراب. سہراب نے کہا ہاں رستم کا بیٹا ہے اور وہ بیٹا میں ہی ہوں. At these words Rustum dropped on his knees, trembling. He bent over Sohrab's body and his eye fell on the stone tied on his son's arm. تو جیسے ہی رستم نے یہ الفاظ سنے تو اس نے اپنی گھٹنے ٹیک کر کانپتے ہوئے سہراب کی طرف بینٹ ہو کے سہراب کو اس کی آنکھیں تھک کے اس کی آنکھیں جھک گئی اور اپنے بیٹے کو اٹھا کے اپنی باہوں میں لے لیا. A sharp pain pierced his heart. تو بہت گہرا دکھ ہوا، صدمہ ہوا اس کے دل کو. He gathered his son in his arms and cried, Oh my son, I am Rustum, I am your father. تو اس نے اپنے بیٹے کو اپنے باہوں میں لے کے چلانے لگا، اے میرے بیٹے میں ہی رستم ہوں، میں ہی آپ کا والد ہوں. He broke down and couldn't speak anymore. تو وہ کچھ بول نہیں، وہ رو پڑا اور کچھ بول نہ پایا، وہ رونے لگا. He threw his arms round سہراب, clasped him to his heart and wept. تو اب اس کے پاس کچھ چارہ بھی نہ تھا، اس نے اپنی تلوار کو پھینکا اور سہراب کو سینے سے لگا کے رونے لگا. سہراب looked at his father's face and said, Father, be comforted that you and I have found each other. تو سہراب اپنے والد کو دلاسا دینے لگا کہ اے میرے والد آپ فخر کرو کہ ہم دونوں مل گئے، آپ ٹینشن مت لو. ڈو ناٹ گریو اوور واٹ فیٹ ہیز براٹ اباؤٹ. مقدر نے کیا فیصلہ کیا اس کی طرف آپ مت جاؤ، لیکن آپ یہ سوچو کہ ہم دونوں مل گئے. فلفل دس وش آف مائن. میری یہ آخری خواہش پوری کر دینا. کیری می ٹو یور ہوم اینڈ بوری می دیئر سو دیٹ پیپل ہو پاس بائی ول سے. آپ میری ایک تمنا پوری کر دو، مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ اور مجھے وہاں پہ دفنا دو تاکہ جو لوگ وہاں سے گزریں، جو بھی لوگ میری قبر سے گزریں تو وہ کہیں سہراب دا مائٹی رستم's son lies here. وہ یہ کہیں کہ سہراب یہاں رہ رہا ہے، مائٹی رستم کا بیٹا یہاں رہا، whom his great father did in ignorance kill. جس کو اس کے والد نے انجانے میں قتل کر دیا، جس کو اس کو والد نے انجانے میں مار دیا. تو بیٹا دیکھو یہ رستم اور سہراب کی کہانی تھی. کل چھوٹی سی ہم اس کی سمری میں آپ کو نچوڑ بتاؤں گی، تو انشاءاللہ پرسوں ہم اس کے سوال لکھیں گے.